अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जमीन से आसमान की तरफ प्रवास करता हूँ, खुदा का नाम लेकर इस तकरीर का आगाज करता हूँ। आज मुझे जिस मौजू पर लब खुशाई का मौका मिला है उसका उनवान है सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह रब्बी इज्जत ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना। यकीनन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है। कुरान में जिस की शान बयान खुद खुदा कर ले, बंदी से उसकी मदद सराई इस तरह हो। अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत के लिए नबियों को मबऊस फरमाया। अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत के लिए कम व बेस 124,000 अंबिया अलैहि सलाम भेजे और ये सिलसिला नबूवत हजरत आदम अलैहि सलाम शुरू हुई और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खत्म हुए। हर नबी की जिंदगी दूसरे इंसानों के लिए बेहतरीन नमूना थी। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे आखिरी नबी है। अब कयामत तक के लिए उनकी मुबारक जिंदगी हमारे लिए हिदायत हासिल करने वाहिद जरिया है। बकौल शायर, गुनाहियों में रहमत लकफाने वाला, मुरादे गरीबों की बल्लाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने बराई कहां आने वाला। सिद्र अली वकार सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिवायत एक रास्ता है जिससे हम जिंदगी हर शोबे में रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। आई इस शोबे का ताल्लुक मोशरती जिंदगी से मोशी और एकता से रहा जिंदगी से बकौली जाए साम को जिसने कुंदन बनाया और को अलग पर दिखाया, अलग पर अरब जिस पर कुरान सीधे जेल छाया, अलग जिस दी बस एक कान में इसका इसकी आया सलाम। अस्सलाम वालेकुम। संगी बच्चों खैर का करना संगी वो कबलों ने मुकान वाह उसको करना तुमरा स्कूलों ने जे बच्ची रह गई हो तो लो डेर बेहतरीन परफॉर्मेंस हो गई लगा मुझे तुमरा काम आना हुआ जब तुमरा लव वाले टीम की बच्ची था बच्ची तुमरा खत यार हो भाई आगे ना चिकन ना करना दादी केल हिसाब है ना द चोर मुकाबले चिकन वो करे तब वो केल हसियत से रहो करे देर खस्ता माहौल के टोले मुकाबले हो शुरू को अखेरा के चुकुम दा कना यो ताले बेला मु चुकुम दा गा गटन जहरा उनी दो दीदी परा जबरदस्त पहला दा गोरा जजेस वो खैमा किरत वाला और तिलावत वाला देखी मुजरा दवा जजेस यो जज चुकुम दा गा कारी तौकीर से हो और देम चुकुम दा गा हाफिज बिस्मिल्लाह से ये दो नतीजे मुताबिक किरत जीपीएस नंबर 2 मोहम्मद रेहान गटा ले रहा मोहम्मद रेहान वादा मोहम्मद रेहान बचते डियर से मुबारक भी और अल्लाह पाक दे दगा से तुमदा जज्बा और खुशआवाजी चिंता बरकरार हो सकी कि मख के मुकाबले के दादी मु कली दी मु इलाके और नमे रोशन रखे नाती रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जीपीएस नंबर 2 मोहम्मद हुज़ैफा मोहम्मद हुज़ैफा बचे चुकुंदा था गटली दा दा पर नंबर बनता देना पास का मुजरा द्रे मस्जिद मुकाबले भी त्यागे के कौमी तराना हुआ मिली नगमा और तकरीर हुआ दीदी पारा तुमूर मलगरी दलता उस्तजान नास थी दो को मुतफिका फैसले सरा मुद्रे जैजान मुंतखिब करी हूँ चाहते कि जनाब तकवीम से जीपीएस नंबर 1 ना जनाब मतीउल हक से जीपीएस बंकीना और जनाब मोहम्मद आसिफ नूर से
جی پی ایس نمبر دو نا ججان مقرر شوی دی دے داو ججانو فیصلو مطابق حکومی ترانے کی جی پی ایس نمبر ون محبوب اور ملگری دو مقابلے کے پہلا نمبر رہا ہوئی دغا سی کی جی پی ایس نمبر دو محمد محمد بلال گٹلی دیر مشکوری ہم کہ دیر یو خم ماحول کی وہ لدا مقابلے جدا سر تو رسیدی اور خصوصاً مردین استاد تھا مرکے اور کوما کی ضرور مقابلوں کی جدا دول اسکول کو ٹاپ رہا لے دا اور تقویم سے جی ٹی ایس میں هو الله الذي لا
بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا له ما في السماوات والأرض له ما في السماوات والأرض يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وما خلفهم ولا شيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم خلق الله السلام علیکم سنگی بچو خی خیر دا کنا سنگی مقابلونا مخوان واخستو کنا چمرا سکولون نجی بچی را غلیو طول و دیر بہترین پرفارمنس ہو گئی لیکن وہ دمرا تا منو چی دمرا لما نے ٹیم کی بچی دا بچی دمرا خط یار شا خو بایا گاڑا چکم دا کنا دا دی کیل حسارا کنا ججز و خیمہ قرات والا اور تلاوت والا دیکھیے ذرا دعا ججز ہوں یو جج چکن داغا کاری توقیر سے وہ اور دیم چکندہ گا حافظ بسم اللہ سے لازم اے دو نتیجے مطابق کیرت جی پی ایس نمبر دو محمد ریحان گٹلے دا محمد ریحان وزاری جی بھائی محمد ریحان بچتے دیر سے تو مبارک بھی اور اللہ پاک دے دغه سے چکندہ جذبہ اور خوش آوازی چکندہ برقرار ہو سکتی چې مخکې مقابلو کې دا زموږ کلی د مو علاقې ولا نمې روشانه کړي نعت رسول مقبول صلی الله علیه و علیه وسلم کې جی پی ایس نمبر دو محمد حذیفہ
محمد حوزے بابا چې کوم دا غټلی دا دا په یو نمبر باندې دین پس موزر درې مزید مقابله وی چې هغه کې قومي ترانه وا ملي نغمه اور تقریر وو دې بارا څور ملګری دلته استادان ناشتي دو په متفقہ فیصله سره مدرې ججان منتخب کړیو چې هغه کې جناب تقویم صاحب جی پی ایس نمبر 1 نا جناب متی الحق صاحب جی پی ایس بنکی نا اور جناب محمد آصف نور صاحب جی پی ایس نمبر 2 نا ججان مقرر شوی دي د داو ججانو فیصلو مطابق حکومی ترانے کے جی پی ایس نمبر 1 محبوب اور ملگری دو مقابلے کے پہلا نمبر آگلی دی دغا سے امیلی نغمہ کی جی پی ایس نمبر 2 محمد بلال الجبار
Allahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi.
जिसने बच्चाई में फकीरी की।